अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप कि आप सब होंगे ठीक और अपनी ज़िंदगी को भरपूर तरीके से जी रहे होंगे या फिर जीने की कोशिशें कर रहे होंगे। जितने भी लोग हमारे इर्द गिर्द किसी मुश्किल किसी परेशानी का शिकार हैं, इन सब के लिए दुआएं कि अल्लाह सुब्हान व तआला इनकी आसानियाँ फरमाएं ताकि वो भी अपनी ज़िंदगी को अच्छे से जी सकें। आमीन सुम्मा आमीन। आज का टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग है, बड़ा हार्ट टचिंग है, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं ना जो शेयर की जाती हैं, फ़ील की जाती हैं, तो वो कहते हैं कि पता चलता है कि वाकई कुछ चीज़ें जो हैं पीछे रह गई हैं। जैसा कि आज से 30-40 साल पहले सहरी के लिए लोग अलार्म या मोबाइल फ़ोन पर डिपेंड नहीं करते थे, बल्कि मस्जिद की अजान या मोहल्ले में ढोल बजाने वाले या फिर देहातों में मुर्ग की बांग पर जाग जाया करते थे। उस वक्त की सहरी भी बड़ी सादा होती थी, बग़ैर ऐसी फ्रिज की सहूलतों के साथ रोज़े रखे जाते थे। आज हम जदीद दौर में रोज़े के असल मकसद से तो लगता है दूर ही हो चुके हैं। रोटी, दही, दूध, देसी घी का इस्तेमाल ज़्यादा था, लेकिन आज जनाब एनर्जी ड्रिंक, साथ में प्रोटीन्स, मिल्क शेक जैसी चीज़ें दस्तरखान की ज़ीनतें बनती चली गईं। क्या ये वाकई वाली सेहत है? क्या उस तरह की सेहत हम सब की अब है कि नहीं है? पहले रोज़ेदार किसान खेतों में काम करके बाज़ारों में मज़दूर मज़दूरी करते थे और शदीद गर्मी में रोज़े रखते थे, मगर वो इतने मज़बूत होते थे, उनकी सेहत इतनी अच्छी होती थी। लेकिन आज के दौर में हमने बहुत ज़्यादातर लोग जो है ना एसी वाले कमरे में बैठ के रोज़े गुजार रहे होते हैं, लेकिन फिर भी थकन और कमज़ोरी और नकाहत मैं कहती हूँ ऐसे नज़र आती थी। बच्चे जो होते थे, छोटे छोटे बच्चे रोज़े रखा करते थे। आज हम लोगों के बच्चे जो हैं, हम कहते हैं नहीं अभी आप बहुत छोटे हो, अभी बड़े हो जाओ, अभी छोटे हो उनके अंदर वो रोज़ा रखने वाली वो जो खुशी जो महसूस की जा सकती थी ना, वो अब नहीं आती है, क्योंकि हम उनको इतना बड़ा कर देते हैं, फिर उनके अंदर वो वाली लगन भी नज़र नहीं आती है और वो समझते रहते हैं कि रोज़ा रखने से ना हमें बड़ी कमज़ोरी हो जाएगी सॉरी माफ़ करें, और बड़ी नकाहत सी हो जाएगी। अब जो है ज़्यादातर जो है यहाँ पे रमज़ान में मसाजिद जो है ना पहले भरी नज़र आती थी, लेकिन अब जो है ना 3-4-5 दिन की तरावी के बाद ऐसा लगता है कि मसाजिद में से ना रोज़ेदार गायब होना शुरू हो गए। लोग कुरान पाक की तिलावत करते थे, हमसायों के घरों में अफ्तार भेजने का इतना अच्छा रवाज हुआ करता था, लेकिन आज रोज़ा यूट्यूब सोशल मीडिया पे गुजर ही जाता है। तरावी में जाने का एहतमाम इस तरह नहीं, अफ्तारी होटलों में होने लगी है। रमज़ान की तो लगता है कि असल रूह ही खो चुके हैं। लेकिन जब ढोल की थाप पर लोगों को सहरी के लिए उठाया जाता था और रोज़ेदारों को और रोज़े की तलकीन की जाती थी, तो ढोल बजाता जाता था और बोलता जाता था। दूर दराज से अगर मुर्ग की अजान सुनी जाती थी तो ये अंदाज़ा लगाया जाता था कि जनाब सहरी का टाइम तो हो चुका है। बड़े सादा से लोग थे, खाने भी सादा सादा से थे। मोहल्ले में गरीब लोगों के घर अफ्तारी और सहरी भेजी जाती थी। याद रखा जाता था कि फ़लाने के हालात सही नहीं है, उसके घर हम सहरी भेज दें या अफ्तारी भेज दें। यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ, हर कोई जो है ना एक चहल पहल लगी रहती थी। बड़ा ही सुनहरा दौर हुआ करता था, जिसमें एक दूसरे से मोहब्बत थी। रोज़ा रख के लोग सारा दिन काम काज में मसरूफ़ रहते थे और अपने काम काज करते जाते थे। अल्लाह सुब्हानहू तआला की इबादत भी साथ साथ वो अपने कर रहे होते थे, फिर आराम करते। असल में रोज़े का मज़ा ही ऐसा आता था, लेकिन अब ज़्यादा वक्त तो सोशल मीडिया पर ही गुजर जाता है। आज के लोगों में वो एहसास, वो मोहब्बत, वो हमदर्दी भी कम ही नज़र आती है, बल्कि उसकी जगह जो है ना हसद बुग़्ज़ खूब परवान चढ़ा। आज के दौर में जो भी काम करते हैं उसमें जो है नेकी कम, दिखावा ज़्यादा ही शुरू हो चुका है। अब अफ्तार और सहरी का एहतमाम उन लोगों के लिए किया जाता है जिनसे कोई मतलब हो, जिनसे कोई ख़ास किस्म का काम हो। बड़ी बड़ी अफ्तार पार्टियाँ दी जाती हैं, बुफ़े डिनर, बुफ़े अफ्तार की जाती है। ये सब बेमकसद तरीके से जो है ना हमारी ज़िंदगियों में शामिल होता ही चला गया। सोशल मीडिया पर अच्छे स्टेटस लगाने का बड़ा ज़बरदस्त तरीका है भाई, लेकिन अच्छाई नाम की कोई चीज़ नज़र नहीं आती। हमारी नेकी सोशल मीडिया पर होती है। अगर किसी की मदद या सहारा करते हैं ना, तो उसको स्टेटस पर लगा कर उस बंदे की वो जलालत की जाती है कि वो आइंदा के लिए तो तौबा ही कर लेता होगा कि वो किसी की मदद ले, क्योंकि ये भी तो दिखाना है कि हमने कितनी बड़ी मदद की है भाई। जबकि इस दौर में साथ वाले को पता भी नहीं चलता था कि किसी ने किसी की मदद की, सब कुछ लगता है पीछे ही रह गया। अल्लाह पाक हम सब पर ना अपना ख़ास रहम व करम फरमाए। ये इस तरह की चीज़ें होती हैं, जब इंसान देखता है ना और याद करता है तो फिर सोचता है कि यार क्या ज़माने थे और किस तरह लोग अपने काम किया करते थे। यहाँ मैं लगा रही थी बिरयानी को दम और देख लें मेरा चूल्हा बुझ गया। अब जो है ये जो मैंने उसके ऊपर अपना सिलेंडर रखा हुआ है उसी के ऊपर मैं काम करती हूँ। ये आप देख रहे होंगे, मैं कोई 3-4 महीने से मैंने अपने इस तरह से काम किया है। अच्छा, इन लोगों ने अपना शेड्यूल बताया था कि हम इतने बजे देंगे, वो कोई शेड्यूल नज़र ही नहीं आया। ना सहरी के वक्त आपको मिलती है और ना ही आपको इफ्तार के वक्त मिलती है। मुझे तो लगता है हम सारे के सारे लोग सिलेंडर पे या इलेक्ट्रिक स्टोव के ऊपर ही शिफ्ट हो जाएंगे,
کیونکہ جب کام کر رہے ہو آپ کا سارا کام بکھرا ہو اور ایک دم سے ایسا لگتا ہے جی جناب آپ کی تو گیس ہی چلی گئی ہے یا آپ کی لائٹ چلی گئی ہے، پھر آپ کیا کر سکتے ہو؟ اس میں تو پھر آپ کا کوئی زور زبردستی نہیں ہے۔ اسی لیے مجھے لگتا ہے کہ نا ہم سب لوگوں نے فروزن چیزوں کی طرف جو ہے سوئچ کیا ہے۔ اگر ہم یہ ساری ٹائم سیونگ کریں گے جبھی ہم آگے اپنے اور سارے کام کر سکیں گے۔ اگر ہم جس طرح ابھی فرائی کریں گے وہ پھر تو مجھے لگتا ہے ہمارا سارا دن کچن کی ہی نظر ہو جائے گا۔ ٹائم سیونگ کہاں سے ہوئی؟ یہ ایک اچھا طریقہ ہے دیکھا جائے، لیکن اتنا ایکسٹرا بھی نہ کر کے رکھا کریں۔ ایک ہفتے کے حساب سے اپنی چیزیں سیٹ کر لیا کریں۔ شروع میں 1-2 دن تو روزے میں نا سمجھ نہیں آتی کہ فیملی نے کون کون سی چیزیں شوق سے کھانی ہیں یا ان کے لیے ہم نے کون کون سی چیزیں جو ہے زیادہ کوانٹٹی میں بنانی ہیں، لیکن آہستہ آہستہ نا سب لوگ جو ہے نا سیٹ ہو جاتے ہیں۔ ٹائمنگ شیڈول بھی ہمارا سیٹ ہو جاتا ہے، ہر چیز سیٹ ہو جاتی ہے اور پھر ہم اس حساب سے اپنے یہ 30 دن گزار رہے ہوتے ہیں۔ آپ بتائیے آپ کے رمضان کیسے گزر رہے ہیں؟ الحمدللہ میرے اچھے گزر رہے ہیں، ہر چیز کا اہتمام اچھے ہو رہا ہے۔ لاسٹ ایئر تو یہ تھا کہ میرا بہت زیادہ ٹائم سوشل میڈیا کے اوپر گزرنے لگا تھا۔ اس دفعہ میں نے اپنے آپ سے پکا پرومس کیا تھا کہ نہیں اتنا زیادہ ٹائم نہیں دینا، جسٹ 2 آورس دینے میں نے اسکرین کو، اور اس کے بعد میں نے اپنے سارے کام کرنے ہیں، اپنی عبادت کا اہتمام کرنا ہے، اپنے گھر والوں کا کس طرح سے خیال کرنا ہے، ہر چیز کو میں نے بیلنس کرنا ہے۔ ایک ہوم میکر کی بہت بڑی ڈیوٹی ہو جاتی ہے ہر لحاظ سے، چاہے سردی ہو، گرمی ہو، رمضان ہو، عید کا موقع ہو، گھر میں شادیاں ہوں، یہ سارا کام جو ہوتا ہے نا وہ اس کے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ اس کو کس طریقے سے مینیج کر رہی ہوتی ہے، کس طریقے سے اس ٹائم کو سیو کرتی ہے، کس طریقے سے اس میں وہ اپنا خیال بھی رکھتی ہے، کیونکہ اپنا خیال رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ سیلف کیئر کو بالکل بھی اگنور نہیں کیجیے گا۔ یہاں آج میں نے بنائے تھے جناب، یہاں پہ رول تھے، سموسے تھے، پکوڑے تھے، فرائز بنائے تھے۔ ہم تو یہ سوچتے ہیں نا ہم نے یہ چیزیں نہیں کھانی، لیکن بچوں کے جو روزے ہوتے ہیں نا تو بچوں کے لیے پھر آپ کو یہ چیزیں کرنی پڑتی ہیں۔ بچے خوش ہوتے ہیں کہ بھئی ان کا روزہ ہے، ان کے لیے نا اہتمام کیا گیا، اور کرا بھی کریں، جس کی جتنی استطاعت ہو وہ اس میں رہتے ہوئے اپنے بچوں کے لیے، گھر والوں کے لیے ویسے ہی کر سکتے ہیں، کیونکہ اوور ہونے کی تو ضرورت نہیں ہے۔ اپنے بجٹ کا خیال رکھتے ہوئے آپ اپنے بچوں کے لیے اپنا مینیو خود سیٹ کریں۔ ہر دن اسی چیز کو نہ ریپیٹ کریں، اگلے دن اس کے ساتھ کچھ اور ویریشن کر لیں، نئی ورائٹی بنا لیں، تو خود بخود دسترخوان جو ہے نا رونقوں والا بن جائے گا۔ اس کے ساتھ میں نے جو ہے یہ باربیکیو ساس اور اس کے ساتھ ٹومیٹو کیچپ جو ہے سرو کی تھی۔ اس کے اوپر میں نے یہ اپنا چاٹ مسالہ میں خود گھر پہ بناتی ہوں یہ بھی رکھا تھا، اور پکوڑوں کے اوپر میں اکثر چاٹ مسالہ ضرور چھڑکتی ہوں، جو کہ سب کو بہت پسند آتا ہے۔ بڑے کرسپی پکوڑے بنتے ہیں۔ پکوڑے کے بیٹر میں بالکل بھی پانی نہیں ایڈ کرتی ہوں، تو ایک آدھ گھنٹہ پہلے ہی نا جو مکسر میں نے آپ کے سامنے بنایا تھا پکوڑا مکس، اس کے اندر میں ویجیز جو مجھے ڈالنی ہوتی ہیں، ٹماٹر ہے، پیاز ہے، دھنیا پودینہ، ہری مرچیں ڈال کے نا رکھ لیتی ہوں۔ اس کا خود ہی پانی جو ہے نا اس میں وہ خود ہی اس میں اچھے خاصی اس کی کوٹنگ ہو جاتی ہے، پھر مجھے نہیں لگتا کہ اس کے لیے ایکسٹرا پانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ افطار سے تقریباً 20-25 منٹ پہلے میں کچن چھوڑ دیتی ہوں، کیونکہ میں سمجھتی ہوں اس وقت کچن میں جو ہے جو قیمتی ٹائم ہے آپ کا دعائیں مانگنے کا، اور اپنے اس آخری عشرے کی دعا رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، یہ ساری چیزیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کی تلاوت قرآن پاک رہتی ہے تو 2-4 رکوع پڑھنے کا ٹائم ہونا چاہیے، کیونکہ یہ سارا ٹائم جو قیمتی ٹائم آپ کا کچن میں گزر جاتا ہے، اور پھر آپ جو ہے نا رہتے ٹائم پہ بھاگے آپ بس صرف اپنے کھانے پکانے کی چیزوں میں لگے رہتے ہیں۔ یہ بھی کریں اور وہ بھی کریں۔ یہاں جی اپنا حال ہمارا ایسا ہوا کہ پھر ہم نے اپنے لیے چائے لی، اور پھر یہاں پہ اپنے رجسٹر پہ بیٹھ کے، جس میں اپنے بہت سارے پلانز وغیرہ لکھتی رہتی ہوں، میری ڈائریز فل ہو گئی تھیں، تو ابھی فی الحال اس پہ کام چل رہا ہے تو وہ کر لیتی ہوں۔ لاسٹ میں اپنا بہت خیال رکھیں، اپنی ہینڈ کیئر کریں، فٹ کیئر کریں۔ کراچی کا ویدر بہت ڈفرینٹ ہو رہا ہے، کبھی ڈرائی ہو رہا ہے، کبھی ہلکی گرمی ہو رہی ہے، تو کبھی سردی ہو رہی ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا موسم کس طرف چلا گیا ہے، لیکن موسم تھوڑا ٹھنڈا ہو گیا ہے۔ تو بس ہمارا آج کی یہی روٹین تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اپنا خیال بھی رکھیے گا۔ آئی ہوپ آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور آپ لوگوں کے کمنٹس کا مجھے انتظار رہے گا۔ اجازت دیں، ملتی ہوں میں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں۔ ٹل دین، فی امان اللہ۔